अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ और लेकर आ चुकी हूँ मजनून की एपिसोड 26। तो आज है मेगा लॉन्ग एपिसोड। 3 मंथ का गैप आ रहा है आज की एपिसोड में, तो बहुत ही मज़े की है। मैंने ये सब कैसे समेटा है ज़रूर बताइएगा, कोई कमी तो फील नहीं हुई? मैं ज़रूर जानना चाहूँगी, आप सबके तबसरे ज़रूर चाहती हूँ, कम से कम आज के एपिसोड पे तो ज़रूर चाहती हूँ, क्योंकि आज हो रहा है कहानी का फाइनली अच्छे वाला आगाज़। ठीक है, तो आज आप बहुत कुछ जानने वाले हैं इस नॉवल के बारे में, मतलब खुल जाएगा सब कुछ। ठीक है, तो मज़ीद टाइम ज़ाया नहीं करती, आपको लेकर चलती हूँ एपिसोड 26 की तरफ। नावल मजनून बाय असमरवा मिर्ज़ा, लेट्स स्टार्ट। मुझे इनसे बहुत ज़रूरी बात करनी थी। उफ, हद हो गई यार, इंसान को थोड़ा तो अपने पीछे तड़पने वालों की फ़िक्र करनी चाहिए। आदेज़ ने कोफत से अपने सर के बालों में हाथ फेरा। बेकरारी उसके हर मुंह से नुमाया थी। 8वें सेमेस्टर के फाइनल पेपर्स करीब आते जा रहे थे, जबकि इसकी ज़िंदगी के मसाइल किताबों के अबवाब से कहीं ज़्यादा पेचीदा हो चुके थे, और सितम के वो भी इलाके भी नहीं जा सकता था। तुम अपने इम्तिहानात पर तवज्जो दो, वो जैसे ही राब्ता करेंगे मैं तुम्हारी बेकरारी के बारे बता दूंगा। सजाद ने उसकी बेचैनी के पेश नज़र नरमी से ताकीद की थी। वो सज्जाद को रूठी सर्द निगाहों से तकता हुआ इस तक पहुंचा। तुम्हारी जैसे ही बात हो उन्हें कहना बहुत अहम मामला है, मैं उनकी कॉल का मुंतजर रहूंगा। सज्जाद ने उसकी तमहीद पर सर इस बात में हिलाया। अगर इतना ज़रूरी है तो मुझे बता सकते हो तुम्हारे इस तर्ज़े। सजाद को उसकी बेकरारी हद से सिवा लगी तो उसे भी फिक्र सी घेरी, लेकिन आरेज ने सर झटका। नहीं, मैं खुद बताऊंगा, जा रहा हूँ। वो सजाद को मामला ना बताते घर से निकला तो गहरा सांस लेते अपनी बेकरारी को दबा लिया, क्योंकि इंतजार के सिवा कोई ऑप्शन जो ना था। और इसी वक्त आरेज के फोन पर महरमा अपिया की कॉल आने लगी। जी महरमा अपिया। वो वहां से निकलता रोड की तरफ बढ़ा जहां उसकी हैवी बाइक पार्क थी। इसी बीच कॉल रिसीव की। महरमा हॉस्पिटल के लिए तैयार हो चुकी थी, बस रूम से बाहर ही जाने वाली थी जब उसे ख्याल आया कि जरगाम का नया नंबर आरेज से ले। आरेज, मुझे जरगाम का नंबर तो भेज दो, और कुछ पता है कहाँ है वो अरियल घोड़ा? महरमा के बिगड़े तेवर समेत आया इस्तफसार सुने आरेज ने हैवी बाइक पर सवार होते मुंह बसूड़ा। उनके नंबर का कोई फायदा नहीं, बंद ही रहता है, और ना ही वो जल्द ऑन होने वाला है। सजाद ने बताया कि वो किसी काम से लाहौर चले गए हैं सुबह सुबह, और वापसी कब होगी ये भी नहीं बता कर गए। अरेज ने सुबह सुबह ऐसी बुरी खबर सुनाई कि महरमा का सारा मूड खराब हो गया। वो तो सोच रही थी आज इस अकड़ू नवाब से फिर मिलेगी, उसके नाज नखरे उठाकर वो हक भी छीनेगी जो वो कंजूसों की तरह दबा गया था। मगर ये आदमी उसका पसलियों में दबकर तड़पने का पूरा इंतजाम कर चुका था। महरमा के पूरे वजूद में एक अजियत बड़ा शरारा दौड़ गया। किस कदर अजियत पसंद हो गया है ये। ठीक है, फिर भी नंबर भेज दो उसका, क्या पता इस बेरहम को हम पर तरस आ जाए। और हाँ, मैंने कहना था अगर हॉस्टल नहीं रहना तो इधर मेरी तरफ आ जाया करो, वैसे भी तुम्हारे पेपर्स हैं तो घर में रहकर अच्छे से पढ़ सकोगे। महरमा की ऑफर सुने आरेज खुशी से मुस्कुराया, वरना अव्वल जुमले तो दोनों को अफसुर्दगी के समंदर में डबो गए थे। पक्का? मतलब खानदानी दुश्मनी है ना हमारे और आपके बीच? आरेज ने हजालत से कान खुजाया तो महरमा भी मुस्कुरा दी। खानदान के बड़ों में है, हम बच्चों में नहीं। किसी भी वक्त ऑफर अवेल कर सकते हो, तुम्हारी नानी का घर है ये। चलो ठीक है, नंबर भेज देना इस बेरहम इंसान का। आरेज ने दोबारा ओके कहा और कॉल बंद होते ही इसने जरगाम का नंबर महरमा को भेजा, जिसे पहले तो इसने माई लव के नाम से मुस्कुराते हुए सेव किया, लेकिन जब कॉल मिलाई तो नंबर बंद पाए महरमा की सारी खुशी गारत हो गई। दिल चाहा माई लव की जगह जिगर का दर्द लिख डाले, लेकिन अब वो अपने गुस्से पर काबू पाने का अहद कर चुकी थी, और जरगाम का साथ देने के लिए, उसके साथ जिंदगी गुजारने के लिए डॉक्टर साहिबा को भी दिल जिगर बड़ा करने की ज़रूरत थी। ऐ पैकर दिलकशी, मेरी शारक की कुर्बतों से लेकर मेरे ख्यालों की वसतों तक, खुदा की बात हर जगह तुम्हारा ही अक्स है। तुम जहाँ भी जाकर छुप जाओ, मुझसे निजात नहीं पा सकोगे। ऑन आते ही कॉल बैक करो मुझे। उसके व्हाट्सएप पर महरमा ने वॉइस नोट छोड़ा और अपना बैग लिए कमरे से निकली तो हबीबा शायद डाइनिंग टेबल के गिर्द कुर्सी खींचे बैठी थी। अभी उनकी अभी अभी उनकी अभी अभी उनकी बहुओं बाकी अभी भी उनकी बहुओं बाकी पोते पोतियों से बातचीत हुई थी। सब बस महरमा का ही पूछ रहे थे, जिनको तसल्ली दिए उन्होंने कॉल बंद की थी। अब हकीकत थोड़ी ना बता सकती थी कि दादी पोती यहाँ क्या कारनामा सरंजाम दे चुकी हैं।
اب سر درد کیسا ہے دادی جان؟ مہرماں نے عقب سے آ کر ان کو باہوں میں گھیر لیتے ان سے پیار لیا۔ سر درد ان کا بہتر تھا۔ اب بہتر ہے بچے، تم ٹھیک رہو گی تو تمہاری دادی جان بھی تندرست رہیں گی۔ مہرماں ان کے سامنے ہی کرسی سنبھالے بیٹھی، بیگ نیچے رکھے، فون ٹیبل پر رکھتے اس نے دادی جان کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں بھرا۔ میں نے رات پوری لگا کر خود کو سمجھا لیا ہے، اب فکر مند نہ ہو، آپ کو بروتی مہرماں نظر نہیں آئے گی، اور ٹھیک کہا تھا جو کچھ میں نے کیا اسے تھوڑی مہلت دینی ہوگی باقی اس کو سیدھا میں خود کر لوں گی، ٹیڑھا ہے پر میرا ہے۔ مہرماں کے منہ سے ایسی باتیں سنیں وہ بھی خوشگوار حیرت کا شکار نظر آئیں۔ انشاءاللہ مجھے خوشی ہے میرا بچہ۔ انہوں نے مہرماں کا ہاتھ پکڑ کر چوما تو وہ بھی مسکرائی، بھلے اندر ہی اندر اس دشمن جان کو شدت سے یاد کر رہی تھی، لیکن اب اسے مضبوط بن کر دکھانا تھا۔ جبکہ وہاں وہ لاہور سینٹرل جیل کوٹ لکھپت پہنچ چکا تھا، اس کی وہاں جانے سے پہلے ہی جنید نور خانال نامی قیدی سے ملاقات کے معاملات طے ہو گئے تھے۔ کوٹ لکھپت جیل کے بھاری آہنی دروازے اس کے پیچھے بند ہوئے تو ایک کرخت سی آواز راہداری میں گونجی جسے وہ سمجھ نہ پایا کس درجے کی بھیانک ہے۔ چند رسمی کارروائیوں اور تلاشی کے بعد ایک وارڈر اسے مرکزی بیرکوں سے ذرا ہٹ کر واقع ملاقاتی حصے کی طرف لے گیا۔ 5 منٹ بعد لایا جا رہا ہے اسے، وارڈر نے مختصر سا سرد لہجے میں بتا کر دروازہ کھولا۔ وہ کمرہ سادہ تھا، ایک میز، 2 کرسیاں اور اوپر گھومتا ہوا پرانا پنکھا۔ زرگام خاموشی سے کرسی پر بیٹھ گیا۔ اس کے چہرے پر تناؤ اور حقارت تھی، تکلیف تھی۔ چند لمحے بعد ہتھکڑیوں کی ہلکی سی جھنکار سنائی دی جس نے زرگام کو ہر اذیت پہنچاتی سوچ سے باہر کھینچا۔ تقریباً وہ 60 سالہ مضبوط جسم والا آدمی اندر داخل ہوا۔ اس کے چہرے پر وقت اور قید کی برسوں سے جمی سختی نقش تھی۔ آنکھیں مگر غیر معمولی طور پر پرسکون تھی۔ یہی جنید نور خانال تھا، 2 قتلوں کے جرم میں سزا یافتہ قیدی، جس کی رہائی میں اب چند ہی ماہ باقی تھے۔ اندر آتے ہی اس نے ایک سرسری نظر زرگام پر ڈالی، پھر وارڈر کی جانب دیکھا۔ یہی ہے میرا ملاقاتی؟ جنید نور خانال نے کھردرے لہجے میں پوچھا۔ ہاں، وارڈر جواب دے کر باہر نکل گیا اور دروازہ بند ہونے کی آواز دونوں کے درمیان خاموشی بچھا گئی۔ جنید آہستگی سے کرسی کھینچ کر بیٹھا تو زرگام نے بہت ضبط و برداشت کے سنگ اپنے سامنے بیٹھے اس شخص کو دیکھا جس کا خون بدقسمتی سے زرگام کی رگوں میں دوڑ رہا تھا۔ کون ہے تو؟ کیا میں تجھے جانتا ہوں؟ اتنی لمبی قید نے اس شخص کی بینائی متاثر کی تھی۔ اگر بینائی ٹھیک بھی ہوتی تو 15-16 سالہ بچے اور اس 33 سالہ ہٹے کٹے شیر آدمی میں زمین و آسمان کا فرق تھا۔ نہیں، آپ کے بیٹے ایان نور خانال کا آدمی ہوں، وہ آپ کے باہر نکلنے کا منتظر ہے، یہی بتانے آیا ہوں۔ یہ سننے کی دیر تھی کہ وہ دیوانہ وار میز کی جانب جھکا۔ اس آدمی نے بھیگتی سرخ آنکھوں سے زرگام کو دیکھا۔ تکلیف تو زرگام کی آنکھوں میں بھی تھی، لیکن وہ تکلیف حقارت اور نفرت میں کھلی تھی۔ وہ اپنی شناخت جان گیا۔ میں نے تو قسم دی تھی یعقوب کو۔ نہیں، میرا بیٹا مجھے نہیں جان سکتا، یہ میری موت ہے۔ تم اسے کہنا جنید نور خانال مر گیا، میں اس کے سامنے نہیں جا سکتا۔ میں ان جیل والوں کو کہوں گا مجھے آپ سزائے موت دے دیں، میں اس کی نفرت نہیں سہ سکتا۔ اپنے باپ کے اس طرح سے سکنے بلکنے پر زرگام نے اپنے آپ پر نہ جانے کتنا ضبط کیا۔ وہ کیا اپنے بیٹے کی خوشبو، اس کی آنکھیں، اس کی موجودگی کچھ نہیں سمجھا تھا؟ زرگام کو اس شخص سے نفرت تھی، لیکن نہ جانے کیوں ترس آیا، کیونکہ وہ ابتر حال پر تھا۔ آپ کو اس کے سامنے آنے کی ہمت کرنی پڑے گی جنید نور خانال، کیونکہ اس کی ماں ماری ہے آپ نے، اور خود بھی اس کے لیے ایک اذیت بری زندگی چھوڑ کر جیتے جی مر گئے۔ آپ کو ہمت دے میرا اللہ، کیونکہ وہ تو زندگی بھر کی ہمت جمع کر چکا ہے، بس یہ چند ماہ ہے جو کاٹنے ہوں گے۔ زرگام نے اس شخص کے نزدیک ہوتے ہاتھ دونوں کوہنیوں کے سنگ میز پر باندھے، ٹھیک ان ڈری آنکھوں میں آنکھیں گاڑ کر بتایا تو اس شخص کی آنکھوں میں موت کا سایہ اترا۔ وہ لمبے لمبے بال، داڑھی اور اجڑی حلقوں والی آنکھیں رکھتا شخص باپ ہونے کے باوجود زرگام کے لیے جان کے ناسور کے علاوہ کچھ نہ تھا۔ نہیں، جنید نور خانال چیخا تو وارڈر اندر آیا۔ اسے جنید کو دبوچنا پڑا کیونکہ زرگام اپنی یہ کربناک ملاقات ختم کیے اٹھ کر پلٹا، اپنی آنکھ سے بہتا آنسو بے دردی سے رگڑ کر وہاں سے نکل گیا۔ جیل کے دروازے سے نکل کر اس نے خود پر بھیانک انداز میں قہقہا لگایا۔ اس کے ساتھ ہوا کیا ہے؟
یہ سمجھنے کے لیے اسے واقعی تنہائی درکار تھی، ورنہ وہ پاگل ہو جاتا۔ گھریلو جم میں صرف پنچنگ بیگ کی زنجیروں کی چرچراہٹ اور زوردار گھونسوں کی دمک گونج رہی تھی۔ کیا اتنی لمبی لیگ؟ اس وقت تو میرا یہاں ہونا شدید ضرورت تھا، لیکن کیریئر کے معاملے میں نو کمپرومائز، میں آ جاؤں گا۔ آراس نے کچھ دور رکھے ٹیبل پر پڑا فون سپیکر پر ڈال رکھا تھا، جس نے اسے کسی ریسلنگ لیگ کا انویٹیشن دیا تھا، اور وہ 2 سے 3 ماہ پر محیط تھا۔ کال کچھ ہی دیر میں بند ہو گئی۔ آراس کا ایک اور مکہ بیگ پر پڑا۔ بھاری بیگ ہوا میں جھولا کھا کر واپس آیا تو اس نے مسلسل کئی پنچ رسید کر دیے۔ اس کا چوڑا سینہ تیز سانسوں کے ساتھ اوپر نیچے ہو رہا تھا۔ سیاہ ٹراؤزر کے ساتھ اس نے صرف ایک سلیو لیس اسپورٹس شرٹ پہن رکھی تھی، جو پسینے سے بری طرح بھیگ چکی تھی۔ بازوؤں کی ابری رگیں اور تناؤ زدہ پٹھے اس کی غیر معمولی طاقت کا پتہ دے رہے تھے۔ اس کے ماتھے پر پھسلتے پسینے کے قطرے جبڑے کی سخت لکیر سے ہوتے ہوئے گردن تک اتر رہے تھے۔ یا لو لائف سیٹ کرو یا کیریئر، ساتھ چلنا مشکل ہے، ویسے بھی جدائی کہتے ہیں کشش ابھارتی ہے۔ میں کچھ ایسا کر جاؤں گا کہ وہ میری واپسی تک ہمارے رشتے کو دل میں بسانے پر کامیاب ہو چکی ہو۔ آج اسے سیلون لے کر جانا ہے، شاپنگ اور پھر اس کی اصل جگہ طرزِ حویلی۔ اس بار مکہ اتنا شدید تھا کہ پنچنگ بیگ خطرناک انداز میں ہچکولے کھانے لگا تھا۔ آراس کے چہرے پر وہی وحشیانہ یکسوئی تھی جو اکثر رنگ میں اس کے مخالفین کو خوفزدہ کر دیا کرتی تھی، گویا وہ بیگ نہیں کسی دشمن کو نشانہ بنا رہا ہو۔ اسی دوران جم کا دروازہ آہستگی سے کھلا۔ وہ کافی دیر پہلے جاگ گئی، لیکن اسے تیسری منزل کے بارے تجسس ہوا تو وہ اوپر چلی آئی، اور تبھی وہاں بنے واحد کمرے کے دروازے کے باہر رکتے ہی لوشے کو کچھ مار دھاڑ کی آوازیں آئیں تو وہ خوفزدہ ہوئی، لیکن پھر ہمت کیے دروازہ کھلے اندر جھانکی آہٹ پر اچانک آراس کا اگلا مکہ ہوا میں ہی رک گیا تھا۔ شاید اسے اپنی طرف اٹھتی ڈری نظریں محسوس ہو گئی تھی۔ اس نے آہستگی سے سر موڑا، دونوں کی نظریں ملی۔ آلوش کے ہاتھ بے اختیار اپنے دوپٹے کے کنارے پر جا ٹھہرے، پھر وہ اسے مٹھی میں بھیج گئی، جبکہ آراس کی بھویں سکڑ گئی۔ وہ اسے اس طرح پسینے میں سر سے پیر بھیگا ہوا دیکھ کر ہراساں نظر آئی۔ پھر یہاں جگہ جگہ مشینوں کی لائن تھی۔ میری چھوٹی جاسوس، تم یہاں کیسے پہنچ گئی؟ ورزش کی شدت سے آراس کی آواز معمول سے زیادہ بھاری اور سخت محسوس ہوئی۔ وہ اپنے ہاتھوں پر لپیٹی پٹی دھیرے دھیرے کھول کر اتارتا، وہیں ٹیبل پر رکھے ہینڈی ٹاول اٹھاتا ہوا اپنے بھیگے بال، چہرہ اور گردن رگڑتا ہوا آلوش تک پہنچا تو وہ ابھی بھی اسے دیکھ کر اپنی آواز گلے میں دبی ہی محسوس کر رہی تھی۔ آراس، اپنے ہاتھوں کو تکلیف دی کیا؟ وہ فوراً سے پہلے اس کا ایک ہاتھ لے کر دیکھنے لگی، جہاں پٹی لپٹی تھی وہاں بھی سرخی ہو رہی تھی، جبکہ وہ سینہ اور گردن رگڑنا ترک کرتے بس اس کی فکر پر مر مٹا۔ نہیں، یہ بس ایکسرسائز ہے پرنسس، تم بتاؤ طبیعت کیسی ہے تمہاری؟ نیند اچھے سے لی؟ وہ لگ تو کل سے بہتر رہی تھی۔ تبھی آراس نے ایک بار پوچھ کر تسلی کرنی چاہی۔ جی بس کھانسی ہو رہی ہے کسی وقت، باقی ٹھیک ہو۔ آپ بتائیں، آپ کیا کام کرتے ہیں اور 3 دن کے لیے کہاں گئے تھے؟ اس سے پہلے وہ آراس کی بے باک حرکتیں سٹارٹ ہونے پر پوچھنا بھولتی، اس نے پہلے ہی سوال کر دیا۔ میں ایک ریسلر ہوں، جاپان کی مشہور پروفیشنل ریسلنگ تنظیم کا رکن۔ 3 دن کے لیے میں ٹوکیو گیا تھا، ایک فائٹ تھی، اور اب ایک لیگ شروع ہو رہی ہے اور آج مجھے پھر جانا ہے، اور لیگ میں لاتعداد فائٹس ہوتی ہیں، مہینے بھی لگ سکتے ہیں۔ وہ منہ کھولے کھڑی اسے دیکھ رہی تھی۔ کیا واقعی جو اس نے سنا وہی آراس نے کہا تھا؟ مطلب وہ جو کتوں کی طرح آپس میں لڑتے ہیں، وہ والی ریسلر؟ آلوش کی زبان یہ پوچھتے لڑکھڑائی تو آراس ہنسا۔ بس وہی، لیکن بھلا ہو تمہارے جانور بھائی کا، مجھے اتنا مارا اس نے کہ میں نے انہی ٹیکنیکس کو پروفیشن بنا لیا۔ ویسے تو میرے پاس بھی بزنس انجینئرنگ کی ڈگری ہے، لیکن مجھے شریف اور عام جاب نہیں کرنی تھی، مجھے لوگوں کو مارنے سے سکون ملتا تھا۔ ہاں جانتا ہوں یہ سننے میں تھوڑا خوفناک ہے، لیکن شاید میں اسی کے لیے بنا تھا۔ اور تمہیں پتہ ہے میں مینٹلی بہت ویک ہو گیا تھا، میں تھراپیز لیتا تھا، مطلب گندے والا پاگل پیس بن گیا تھا، لیکن پھر میران لالا نے مجھے جاپان بھیجا۔ وہاں ان کا قریبی دوست تھا، وہ ماہر نفسیات تھا، اور جب اس نے میری خواہشات سنی تو مجھے اس تنظیم کے ہیڈ سے ملوایا۔ بس پچھلے 3 سال سے مزے کر رہا ہوں۔ اگر یہ لیگ جیت گیا تو اس تنظیم کا بڑا عہدہ پالوں گا۔ میں یہاں تو نہیں، لیکن ٹوکیو میں بہت فیمس آدمی ہوں، وہاں میں میگزین کی زینت رہتا ہوں۔ وہ سب ایسے سن رہی تھی جیسے وہ اپنی نہیں کسی اور کی کہانی سنا رہا ہو۔ تبھی تو لوشے کی ہوائیاں اڑی ہوئی تھی۔ وہ کیوں مارتے تھے آپ کو آراس؟ آپ نے یہ سب بابا کے سامنے بھی کہا تھا نا؟ لوشے کی آواز سی لرزی۔ ہاں تفصیل بتاؤں گا تمہیں۔
वो खुश था कि वो इससे जुड़ी बातें इतना याद रख रही है। मुझे आपसे डर लग रहा है मजीद, ये कैसा प्रोफेशन है, इसमें आपको भी तो चोट लग सकती है ना। वो इसे परेशानी से देखती बोली, मगर आरास ने सर नफी में हिलाकर टॉवल कंधे पर डालते दोनों हाथों को लुश्रे की रुखसारों से जोड़ा। नहीं, मुझे क्यों लगेगी, मेरा डिफेंस स्टाइल पूरे टोक्यो में मशहूर है कि मैं वाहिद ऐसा रेसलर हूँ जिसे 3 साल में बेहद कम चोटें आईं। और तुम्हें बता देता हूँ कि हमारे जिस्म की जल्द मुश्किल तरीन एक्सरसाइज करके ऐसी हो जाती है कि जल्दी जख्म नहीं बनता, और हमारी ट्रेनिंग में ही हमें 5 से 10 लोगों की ताकत जितना सख्त जान बना जाता है। और वैसे भी मैं वाहिद था जो बिना जख्मी किए, बिना हड्डी तोड़े अगले को हराता था, तो मेरे हरीफ ज्यादातर मेरा तरीका कॉपी करते हैं, तो मुझे ज्यादा चोटें नहीं लगती। इस बार वो अफसुर्दा की जगह मुतजस्सिस थी कि उड़ जाने, लेकिन दिल कहीं कहीं दिल से डरी हुई भी थी। उफ, मुझे उम्मीद नहीं थी इसकी। आप तो काफी बड़े इंसान हुए फिर, कहाँ मैट्रिक पास लड़की से शादी कर ली, वहां की छोटी आंखों वाली किसी रेसलर से कर लेते ना। वो सीने पर हाथ लपेटे फौरी मशवरा थमा गई। आरास ने वो छोटा सा टॉवल लहराकर लुशे की गर्दन में डालते किनारों से पकड़कर खींचा तो लुशे बिना उसके हाथ लगाए उसके चेहरे के बिल्कुल इंच तक करीब हो गई। वो उसकी गर्म सांसें अपने चेहरे पर फैलती महसूस कर रही थी। मुझे बड़ी बड़ी आंखों वाली से करनी थी, वो मैंने कर ली। ये बताओ, मेरे बगैर रह लोगी? शायद कुछ माह लग जाए वापसी पर। वो हफीफ सा इस नज़दीकी पर घबराई। रह लूंगी, मुझे नहीं लगता अभी हम एक दूसरे के इतने आदी हुए हैं कि एक दूसरे के बिना रहना मुश्किल हो। वो संभल कर सांस लेने के बीच इन ग्रे आंखों में झांक कर बोली, जबकि इसने अपने हाथ आरास के पेट पर रखे, लेकिन उसकी पूरी स्पोर्ट्स शर्ट भीगी थी। इस नमी को अपने हाथों की जिल्द में महसूस कर सकती थी। ये भी अच्छा हुआ कि लीग इस वक्त आई, साल में एक बार ही आती है। अगर हमारे गुर्बत भरे दिनों के बीच आती तो मैं तुमसे हरगिज दूर ना जा पाता। बताओ ना, क्या थोड़ा भी मिस नहीं करोगी? शायद दोपहर तक निकल जाऊं मैं, या शाम तक तो पक्का है। वो उसके होंठों से एक छोटा सा इकरार चाहता था जिससे जीने को जिंदगी दरकार हो। वो इसे ऐसे जान आंखों में बसाए देख रहा था जैसे वही आराज तो रज़ई की कुल मताए हयात हो। मैं अभी कैसे बताऊं आराज, जब आप वापस आएंगे तभी बता सकूंगी। मैंने अपनी जिंदगी में किसी को कभी याद नहीं किया। वो अपनी सादगी के संग आराज का दिल अपनी मुट्ठी में भर गई। तुम्हारी आंखें बड़ी गहरी, बहुत खूबसूरत हैं। इजाजत हो तो मैं कुछ देर इनमें झांक कर देखूं कि मुझको चांद की मानद झीलों में उतरना लुत्फ देता है। वो कुछ देर से वारफ्तगी से देखता रहा। उसके चेहरे का एक एक नक्श उसने तादेर अपनी आंखों से चूमा, फिर आरास ने वही दोबारा किया, लेकिन लेकिन इसे लेवल दोम कह सकते हैं, जिससे लुशियस इसे कल रात वो मुश्किल बाज रख सकी थी। आलोश हैदर ने सख्ती से अपनी आंखें भींच ली। मुट्ठियों में उसकी गीली शर्ट कसकर थामी, वो इसे बुरा महसूस ना करवाने को, इस मोहब्बत की बेबाक किस्म को महसूस करने लगी। अपनी पूरी तवज्जो इसने आरास पर जमाई, वो क्या कर रहा है इस पर ही दिलो जान और जिस्म की तवज्जो मरकूज रखी। लुशे के वजूद का लहू जामिद होने लगा। सांस की रवानी इस शख्स की रोह सहलाते लम्स पर घड़ी की सुइयों से सुस्त पड़ी। लम्हों में जहन भग से उड़ता मौफ पड़ा, और इस शख्स की बढ़ती मगलूब करती शिद्दत पर लुशे की आंखों में अंधेरा छाते ही वजूद ढीला सा पड़ा, क्योंकि आज वो इसे सिर्फ छू ना रहा था, आज वो इस लड़की के एहसासात में मरगूब होकर इसे महसूस कर रहा था। उसकी सांसें अपनी सांसों से बदल रहा था, वसल करवा रहा था सांसों का। इस लड़की के चेहरे पर उलझन और दर्द का असर नजर आते ही वो लुशे से दूर हुआ। वो आंखें खोलकर आराज की ग्रे आंखों में अपनी अंबर आंखें फौरी जमा गई। कुछ महसूस कर सकी हो? वो उसके सवाल पर नदामत से आंखें झुका गई। एक शदीद किस्म की कपकपाती लहर लुशे में उतरी तो थी, लेकिन फिर पूरे वजूद में अजीब सी गुदगुदी भी हुई। वो उसके बावजूद आराज को क्या जवाब दे ये सोच रही थी। थोड़ा सा कुछ महसूस हुआ तो है, लेकिन ऐसा एहसास जिसे मैं नहीं जानती, नहीं पहचानती। ऐसे मत करें, मैंने वादा किया है ना, मैं इस रिश्ते को दिल में जगह देने की कोशिश करूंगी। ये वो नहीं था ना? वो मसरूर हुआ टॉवल के किनारे छोड़ते आरास ने वो टॉवल पीछे फेंका और लुशे की नाजुक कमर पर हाथों की गिरफ्त बनाता उसे अपने भीगे वजूद से जोड़कर वो लोशे में कयामत सी हलचल बर्पा कर गया, और इस शख्स के वजूद से उठती ताज़ा पसीने की तर और परफ्यूम की खुश्क मिली जुली महक अलग लुशे का सर भारी करने लगी। हाँ, ये कुछ आगे का हक जमाना था। मैंने इस कोशिश में तुम्हारी मदद का कहा था, कर दी मदद। अपनी सांस भले रुक जाए, मुझे अच्छे हस्बैंड की तरह तुम्हारा साथ तो देना ही है, मजबूरी जो है।
लेकिन तुम सच में मेरी हार्ट बीट तेज कर चुकी हो। कुछ ना महसूस करके तुम्हारा मुझ पर ये असर है, तो जिस दिन महसूस की नजरों से मुझे देखोगी मैं तो पागल हो जाऊंगा। उसके ये बदहवासी में लिपटे अल्फाज सुने लुर्शे का मामूल पर धड़कता दिल अजीब सा हुआ, जैसे गले में कांटे उगाए हों। नहीं, ये मुश्किल है आरास, मैं शुक्रिया नहीं कह सकती इस साथ पर। ये अच्छा नहीं था सच में। मैं नाश्ते को देखती हूँ जाकर, क्या आप मुझे छोड़ेंगे? वो परेशान सी होकर उसे देखती मज़ाहमत भी ना कर रही थी, क्योंकि जानती थी उसके आगे मज़ाहमत बेकार है। सानेहा, तो ये है जो दिन मैंने अपनी मोहब्बत के नाम करने थे वो दिन मेरा रोजगार खा जाएगा। मैं तुम्हें कैसे छोड़ूं? वो दीवानगी से उसकी खुशबू, उसकी सांसों की नरमी और वजूद की हिद्दत में मदहोश हुए बोला, हाथ खोलने हैं बस। वो अपनी कमर पर बंधे उसके हाथ पकड़कर खोलते मिनमिनाई, तो आरास ने हाथों को एक दूसरे के बीच खिसकाते हुए से आज़ाद किया तो वो हामती हुई दूर हुई। आपकी रेसलिंग लीग के लिए नेक ख्वाहिशात, लेकिन वापस आकर मेरे लिए भी सोचिएगा। मैं पढ़ना चाहती हूँ। अब अगर आप नहीं चाहते मैं कहीं जाऊँ तो कम से कम मेरे लिए ये कर दें। वो दूर होती लहजा मजबूत किए बोली तो आरास ने पानी की बोतल उठाकर उसका कैप हटाए होंठों से लगाकर काफी सारा पानी पी डाला, जबकि पानी जिस तरह उसकी गर्दन से रगे और जल्द हिला जुला कर गया वो देखकर लुर्शे का भी गला खुश्क हुआ। मैं वापस आकर सबसे पहले यही करूंगा, बल्कि मैं तुम्हें कुछ प्रोस्पेक्टस ला दूंगा कॉलेजेस के। तुम देख लेना, सिलेक्ट कर लेना और सजल तुम्हारा एडमिशन भेज देगी। अभी दाखिले ओपन हो चुके होंगे। आराज के इतनी जल्दी मान जाने पर वो दिल से मुस्कुराई। बहुत शुक्रिया आपका, मैं जाती हूँ। वो उसके ये जलवे मजीद नहीं देखना चाहती थी, क्योंकि वो उसके सामने वो गीली शर्ट उतार कर एक तरफ लटका चुका था। उसकी बॉडी एब्स, उसका कसरती कुंदन वजूद, मर्दानापन, कशिश एक बेज़ौक लड़की को भी हिला गया। तभी इस थर्ड फ्लोर पर आने की कोस थी। वो नीचे पहुंची और फिर मजीद निचले हिस्से तक पहुंचकर सांस ली। मुलाजमीन दोनों सुबह ही आ गई थी। एक ने पूरा घर साफ किया था, जबकि दूसरी ने नाश्ता भी बना दिया था। जब तक आराज शॉवर ले आया वो टेबल की गिर्द कुर्सी जमा कर बैठी थी। जनाब ने व्हाइट पैंट के साथ ब्राउन लूज सी शर्ट पहनी थी, बाकी हुलिया काफी सुलझा था। पैरों में सफेद स्नीकर्स थे। उसे तरोताजा अंदाज में करीब ही कुर्सी पर बैठा देखे वो भी इस पर नजरें ही जमाए हुए थी कि आराज ने उसकी सिम झुककर उसकी गाल चूमी। उसका नरम सा प्यार भरा ये अंदाज दूसरे को उससे नजरें चुराने पर मजबूर कर गया। नाश्ता दोनों ने हल्की फुल्की बातों के बीच ही किया, क्योंकि वो उसे अपनी 3 साल जर्नी बता रहा था। नाश्ते के बाद वो लोग पहले सैलून गए, जहाँ लगभग 1 से 2 घंटे लगाकर वो वाकई आराज तो रज़ई की बारबी डॉल में बदल गई। इसने बाल भी पहली बार किसी से धुलवाए, बहुत अजीब लगा, लेकिन आराज वहीं था इसे ग्रूम करने को। और जब इन सैलून की लड़कियों ने उसके पैर छूने चाहे तब भी शदीद मुस्तरिब हुई, लेकिन आराज ने उसे समझाया कि यहाँ ऐसा ही होता है। 2 घंटे लगे तो थे, लेकिन वो एकदम फ्रेश हो गई थी। उसकी डल स्किन भी ग्लोइंग हुई, बालों में एक चमक और नरमी आई, हाथ पैर जो कुछ हद तक ड्राई थे इनमें भी मुलायमत भर गई, और खुद भी अपने आप को ऐसा पाकर मुस्कुराई थी। इसने वैक्स भी जिंदगी में पहली बार करवाई थी। सैलून वाली तो बॉडी वैक्स का ऑप्शन दे रही थी, लेकिन वो खौफजदा थी सुनकर। तभी आरास ने उन्हें मना किया, बस जरूरी वाली ही डन की, क्योंकि पहली बार वैक्स करना हादसा पेनफुल होता है। लेकिन ये उस लड़की की बेहिस्सी थी या तकलीफें झेलते दिल का कमाल कि उसे पहली बार वैक्स करवाते भी दर्द महसूस ना हुआ। ये सब लड़कियों को करवाना चाहिए, खासकर अगर उनके शौहर आराज तोरजे जैसे रोमांटिक और बीवी पर मिनट मिनट में झपटने वाले हों। मैं चाहता हूँ तुम अब हमेशा अपना ऐसे ख्याल रखो। तुम यहाँ हर 2 हफ्ते बाद या महीने बाद आकर ये सब दोबारा करवा लेना। मैं हवेली में किसी की जिम्मेदारी लगा दूंगा कि तुम्हें यहाँ छोड़ दिया करे। वो जब सैलून से निकलकर गाड़ी की तरफ बढ़े तब आराज ने उसे नरमी से हदायत की, जिसे लोशन ने चुपचाप मान लिया। उसके बाद वो इसे मॉल लेकर गया। ये रंगीन और खूबसूरत शीशे की इतनी बड़ी दुनिया पहली बार देखकर वो बहुत चौंकी थी, लेकिन उसका रद्द-ए-अमल हैरत समेत उसकी अंबर आंखों में ही दबा रहा। पहले तो वो इसे पाकिस्तानी चंद फेमस फेमस ब्रांड्स के स्टोर लेकर गया, जहाँ सिंपल घर पहनने वाले कपड़े इसने दूसरे से खुद चुनवाए। फिर कुछ जूतों के जोड़े, कुछ फ्लैट, कुछ हील्स, परफ्यूम, मेकअप की कुछ चीज़ें, जिनमें ज़्यादा तो आरास ने लिपस्टिक, लिप ग्लोज और लिप ऑयल्स ही चुने। रोशन ने उसे बिल्कुल भी ना रुका। वो बस जो जो खरीदता उसे दिखाता तो वो पसंदीदगी का मुबहम सा इशारा कर देती। वो लोग वहां से फ्री होकर वापस इलाके पहुंचे तो उन्हें सुबह के 11 बज गए थे। इस वक्त उनकी मंजिल तोरज़े हवेली थी।
وادی سون سے کیسر کی ٹھنڈی ہواؤں کے حالے میں آباد وہ عالیشان حویلی جہاں اب سے پہلے وہ بس گناہگار بن کر گئی، قیدی بنائی گئی، لیکن آج وہ اس حویلی کی بہو عزت کی حیثیت سے جا رہی تھی۔ کیا گھبرا رہی ہو؟ اس کی کیفیت ڈرائیونگ کرتے بھی بھانپ گیا۔ وہ جگہ جہاں میرے بھائی گرے تھے آتے جاتے مجھے دکھائی دے گی آراز، ایسے تو میرا درد ہمیشہ تازہ رہے گا، کیسے نکلوں گی اس سب سے؟ وہ اپنا ہاتھ اس کے سامنے فوراً پھیلا گیا تو لوشیا نے بھی غمزدہ ہوتے ہوئے اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ میں پکڑا دیا۔ تم اس طرف مت دیکھنا، تم اوپر دیکھ لینا، دائیں بائیں دیکھ لینا، درد اور تکلیف تو اپنی جگہ ایسے ہی جم جاتے ہیں آلوش حیدر، ہمیں ہی اپنی توجہ اور نظریں سرکانی پڑتی ہیں، میں جانتا ہوں تم اس سب سے نکل آؤ گی۔ وہ آراز کے الفاظ پر اب یقین کرنا چاہتی تھی، دل و جان سے چاہتی تھی وہ ایسا ہی کرے۔ ٹھیک ہے، وہ دھیما سا مسکرائی، اور ہاں تمہیں ماموں کی طرف جب بھی جانا ہوا بابا سائیں کو بتانا، وہ کسی ڈرائیور کے ساتھ تمہیں بھجوا دیں گے، پیدل مت نکل جانا میری شیرنی۔ وہ اس ہلکے پھلکے انداز میں اپنے پیچھے کرنے والے کام سمجھا رہا تھا اور آلوش اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ تبھی بے دہانی میں اس نے اپنا دوسرا ہاتھ اٹھا کر اپنے ہونٹوں کو چھوا، پھر وہ مسکرا کر دوسری طرف گردن پھیرے ونڈو کے پار گزرتے منظر دیکھنے لگی۔ اگلے 10 منٹ تک وہ لوگ طرزِ حویلی پہنچ چکے تھے۔ ان دونوں کو ایک ساتھ حویلی میں آتا دیکھ کے ناشتہ کرتے تمام اہل خانہ چونکے۔ آراز نے ملازمین کو شاپنگ بیگ تھمائے کہ لے جا کر اس کے کمرے میں رکھتے، جبکہ خود وہ لوشی کا ہاتھ پکڑتا ٹھیک ڈائننگ ہال میں داخل ہوا، جہاں میران اور یعقوب طرزئی تو خوش آمدید شفیق نگاہوں سے ان کو دیکھتے ملے، لیکن صفت اور منہاج کو آگ لگ چکی تھی۔ خوش آمدید، اس حویلی کو اپنا گھر سمجھنا بچے۔ یعقوب طرزئی اپنی جگہ سے اٹھ کر آگے آئے تو وہ بھی آراز کے ساتھ ہی ذرا ان کی جانب پلٹی۔ انہوں نے آلوش کے سر پر ہاتھ رکھا تو صفت اور منہاج نے ایک دوسرے کی طرف حیران ہو کر دیکھا، انہیں تو جیسے پسو پڑ چکے تھے۔ جی بہت شکریہ آپ کا، لوشے نے بھیگی سی دھیمی آواز میں جواب دیا اور لوشے کو کرسی کی جانب بیٹھنے کا اشارہ کیے۔ آراز کا بھی سینہ تھپکا، جبکہ میران نے بھی کرسی سنبھال کر بیٹھتی آلوش کو خوش آمدید کہا۔ آلوش نے صفت اور منہاج کو بھی کرسی کے پاس کھڑا ہوتے سلام کیا، لیکن صرف منہاج بولا، البتہ صفت آنکھیں پھاڑے کرسی پر واپس بیٹھتے بھائی جان کو دیکھنے لگی، جبکہ آراز نے بھی لوشے کے ساتھ ہی کرسی سنبھالی۔ وہ دونوں ناشتہ کر آئے تھے، لیکن سب کے ساتھ بیٹھنا بھی ضروری تھا۔ آپ کیا کر رہے ہیں بھائی جان؟ اس قاتلہ کو ہماری میز پر بٹھا دیا، اور یہ آراز کے نافرمان اولاد ہے آپ کی، کیا بھول گئے آپ؟ صفت نے سب کے سامنے یعقوب طرزئی کو ہوش دلانے کی کوشش کی۔ اس کا لہجہ لوشے کے لیے حقارت بھرا تھا۔ لوشے نے اداس ہو کر آراز کی جانب دیکھا، جو میز کے نیچے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر دباتا اسے پرسکون کر گیا۔ نہیں صفت، یہ بچی اس خاندان کا ایک حصہ ہے، زرگام کی بہن ہے آلوش، اور آج سے اس کی جگہ وہی ہے جو زرگام کی تھی، جو آراز، آریز اور میران کی ہے۔ یہ دھماکہ تو جیسے صفت اور الماس کے خواص ہی جھنجھوڑ گیا۔ ان کی شکلیں ایسی تھی جیسے کوئی جن بھوت دیکھ لیا ہو۔ کیا مطلب بہن؟ صفت الماس کے منہ سے شدید صدمے کے سنگ نکلا تھا۔ ہاں، یہ زرگام کی ماں کی دوسرے شوہر سے بیٹی ہے، اور اب اسے کوئی تکلیف نہیں پہنچا سکتا میرے ہوتے ہوئے۔ ہم مل کر اس دکھ سے نکل آئیں گے۔ مانا ایسی تکلیفیں موت تک ساتھ رہتی ہیں، لیکن اگر ہم اچھے لوگوں اور مہربان اپنوں کے بیچ ہوں تو کسی بھی قسم کی آزمائش سے مقابلہ کر سکتے ہیں۔ اس وقت صرف یعقوب طرزئی بول رہے تھے، جبکہ بظاہر تو صفت اور منہاج بھی اب خاموش تھے، لیکن ان کے چہروں سے ناپسندیدگی صاف جھلک رہی تھی۔ انشاءاللہ تم اس گھر کا بہترین اضافہ بنو، دعا کرتا ہوں، اور یہ حویلی امن و امان کا گہوارہ بنے، آمین۔ میران نے بھی اس گفتگو میں اضافہ کیا، جس پر لگ بھگ سب کے ہونٹوں پر آمین کا ورد آیا۔ چلے ناشتہ شروع کریں۔ یعقوب طرزئی نے سب کو ایک ساتھ ناشتہ کرنے کا کہا تو لوشے نے گھبرا کر آراز کے منہ کی طرف دیکھا، کیونکہ وہ اتنی زیادہ فل تھی کہ اب پانی تک کی گنجائش نہ تھی۔ جوس پی لو بس، اچھا نہیں لگتا انکار کرتے ہوئے، میں بھی بس کافی لوں گا۔ آراز نے آہستہ سے سرگوشی کی، جس پر لوشے نے سر ہلایا، لیکن وہ یہاں کچھ پرسکون نظر نہ آ رہی تھی۔ صفت الماس کی کرہ نگاہیں مسلسل لوشے کو متاثر کر رہی تھی۔ میری بیوی کو ایسے مت دیکھے پھوپھو جان، وہ کیا ہے آپ کی ایسی نظریں؟ میرے لیے تو اوکے ہیں، لیکن میری لوشے کو دل کی نرم و نازک ہے، سہ نہیں پائے گی۔ جبکہ اپنے پہلو میں بسی آلوش کی گھبراہٹ اور بوکھلاہٹ وہ بہت اچھے سے بھانپ گیا۔ تبھی اس نے بالکل بھی ہچکچاہٹ استعمال نہ کرتے صفت الماس کو کہہ دیا، جو جبراً ہی چہرہ درست کر گئی، کیونکہ بھائی جان کی نظروں میں مشکوک بننا نہیں چاہتی تھی۔ بہرحال ناشتے کے بعد آراز نے لوشے کو اپنے روم تک بھجوایا، جبکہ آج یعقوب طرزئی کے بھی کچھ پلانز تھے۔ طارق فاروقی کے ساتھ کچھ 60+ والی ایکٹیویٹیز کرنی تھی، تو وہ بھی روانہ ہوئے، جبکہ آراز نے لالا کو اپنی کچھ ماہ کی غیر حاضری کی اس بار پوری اطلاع دی۔
और میران نے اسے مطمئن بھی کیا کہ وہ اس گھر میں اس کی لوشے کو کسی قسم کی تکلیف پہنچنے نہیں دے گا۔ جبکہ کمرے میں آ کر چیزوں پر غصہ نکالتی صفت کو تو اب نئی تکلیف گھیر چکی تھی۔ اوپر سے منہاج بھی بروقت پیچھے پہنچا تاکہ رہی سے کسر بھی نکل جائے۔ تم چلی تھی آراس اور میران کو راہ سے ہٹانے، یہاں تو ایک اور حصہ دارن آ گئی صفت، اب کیا کرو گی؟ منہاج کے سلگ کر پوچھے استفسار پر صفت نے منہاج کی طرف رخ پھیرتے سرخ مشتل نگاہوں سے اسے دیکھا۔ میں تو خود تکلیف سے مر رہی ہوں، اب یہ بہن کہاں سے ٹپک گئی زرگام کی، میں تو پاگل ہو جاؤں گی قسم سے۔ صفت کو خود ہی تہس نہس دیکھے اب منہاج کے پاس ایک زبردست پلان ہی بچا تھا۔ سب کو راہ سے ہٹا دیتے ہیں صفت، اب یہی آخری حل ہے، ورنہ آج وہ لڑکی آئی کل کو آراس کی اولاد ہو جائے گی، بارس بڑھتے گئے تو تم اپنا حصہ بھول ہی جانا۔ صفت نے انتقامی نگاہوں میں منہاج کا چہرہ بھرا۔ نہیں، ایسا ہرگز نہیں ہونے دوں گی، میرے حصے پر یعقوب ترزئی کی اولاد نے تو عیش کیا، اب آگے مزید ان کی اولاد کو یہ کرنے نہیں دے سکتی۔ صفت نے آنکھوں میں جیسے نفرت بھری، وہ عورت دل کی بری نہیں تھی، لیکن یہ پیسہ، یہ مرتبہ، یہ دولت ایک فتنہ ہی ہوتا ہے جس کی تباہ کاریاں کچھ ایسی تھیں جیسے صفت الماس پر سر انداز ہوئیں۔ رضوان شاہ سے ملتے ہیں، وہ بھی یعقوب ترزئی سے اپنے باپ اور بیٹی کی موت کا بدلہ لینا چاہتا ہوگا، اس کے دل کی نفرت کا ہم فائدہ اٹھاتے ہیں۔ صفت کے شاطر دماغ میں یہی خیال امڈا اور منہاج بھی جیسے مادہ نظر آیا۔ جبکہ کمرے کا نرم نگاہوں سے جائزہ لیتی آلوش نے آراس کے اس خوبصورت کمرے کا ہر چپا جانچ لیا تھا۔ یہی تو وہ جگہ تھی جہاں اب اسے اتنا وقت رہنا تھا۔ آہٹ پر وہ چونکی تو آراس کمرے میں داخل ہوا جہاں وہ کمرے کے وسط میں کھڑی اس کی طرف گھوم گئی۔ شاپنگ بیگز کو اس لڑکی نے ابھی تک چھوا بھی نہ تھا۔ یہ تمہارا میڈیسن باکس ہے، پلیز اسکپ مت کرنا، اور کھانا پینا اچھے سے، میں نے کوک کو بھی کہہ دیا ہے وہ تمہیں دن میں فروٹس بھی ریگولرلی روم میں دے جایا کرے گی۔ ناشتے میں دودھ یا جوس لینا، اور جب ماموں کی طرف جاؤ وہاں بھی اپنا خیال رکھنا۔ آراس نے وہ میڈیسن باکس سائڈ ٹیبل پر رکھتے آلوش کے قریب رک کر اسے تاکیدیں کی جنہیں سننے اور سمجھنے پر وہ سر اس بات میں ہلا گئی۔ اور اپنے یہ کپڑے وارڈروب میں سیٹ بھی کر دو، میرے ایک طرف کر دینا۔ اب اس کمرے میں ہر چیز ہم دونوں کی ہے، بیڈ کے سوا، وہ ہم تمہاری مرضی کے بنا کبھی شیئر نہیں کریں گے۔ وہ دیکھو میرے لیے کتنا کمفی اور کوزی صوفہ موجود ہے، اور ویسے بھی اتنے وقت کے لیے تمہیں میں تنگ کرنے کے لیے موجود نہیں ہوں گا، تو اس کمرے سے تب تک مانوس ہو جانا، یہ تمہیں اس کمرے کے مکین سے مانوس ہونے میں مددگار ہوگا۔ وہ اسے سنتی رہی چپ چاپ خاموشی سے۔ اب اسے بھی آراس کے جانے پر خوشی محسوس نہیں ہو رہی تھی، جیسا بھی تھا اپنی عادت ڈالنے میں تو بلا کا ماہر انسان تھا، جس کی آلوش حیدر معترف تھی۔ آراس، اس کے خاموش ہونے کے بعد اسے پکاری ہی جب آراس نے اس کی کمر میں ہاتھ حائل کیا، اسے اپنے نزدیک کھینچا کہ وہ سیدھی اس کے چوڑے سینے سے جا لگی، چہرہ اٹھا کر اسے دیکھنے لگی جو سراسر اداس تھا۔ کہو، کچھ تو کہہ دو اب، وہ اس کی بے قراری پر فوری نظریں جھکا گئی۔ کہنا تو کچھ نہیں، بس آپ کا نام لینا تھا، وہ جھکی نظروں سمیت ہی منمنائی تو آراس نے مسکرا کر اس کا چہرہ ٹوڑی سے پکڑ کر اوپر اٹھایا۔ کہاں سے سیکھی ہیں ایسی معصوم اور بیک وقت قاتلانہ ادائیں؟ تمہارا تو نہیں پتا، میں تمہیں بہت مس کروں گا۔ میری زندگی میں اچانک طوفان بن کر آنے والی آلوش حیدر، مجھے یہ طوفان دل و جان سے مرغوب ہو رہا ہے، اور کیا پتا محبوب ہو رہا ہے، اور کیا پتا میں واپس آؤں تو اپنے جذبات کا کوئی نام بھی لے کر آؤں، یہ ہارمونل ڈسٹربنس نہ رہے، پھر جو میں تمہیں قریب چاہتا ہوں۔ تم کچھ مت کرنا سوائے اس کے کہ تم نے ایک خوبصورت کوشش کا عہد کیا تھا مجھ سے، تو اس کوشش کو مت چھوڑنا۔ وہ اس کے لو دیتے جذبات و احساسات سے مغلوب ہو رہی تھی۔ وہ جا تو رہا تھا لیکن تھوڑا سا ہی آلوش حیدر پر اثر ڈال کر جا رہا تھا۔ میں نہیں چھوڑوں گی یہ کوشش، میں نے کبھی وعدہ نہیں کیا، لیکن آپ سے کرتی ہوں کہ میں ایک دن بھی اس کوشش کو نظر انداز نہیں ہونے دوں گی، لیکن میرا جو بھی جواب ہوگا اسے سننے اور سمجھنے کی برداشت بھی اپنے اندر جمع کر کے آئیے گا، کیونکہ ہر کوشش کامیاب ہو یہ ضروری نہیں ہوتا آراس۔ وہ اسے امید تو دلا رہی تھی، لیکن وہ امید شکستہ ہے اس کا بھی احساس دلا گئی۔ میرے اندر تمہارا ہر جواب سننے کی ہمت ہے لوشے، لیکن یہ دکھ نہیں ہوگا کہ تم نے کوشش نہیں کی، پھر میں یہی سمجھوں گا کہ تم میں واقعی چاہنے کی اہلیت نہیں، اور اپنی حدیں تھام لوں گا، لیکن یہ والی جدائی اچھی امید کے ساتھ شروع کر رہا ہوں۔ اللہ سے کچھ مانگا بھی ہے تو دیکھتے ہیں میرا یقین اور امید جیتیں گے یا تمہارا سخت دل۔ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی اسے دیکھتی سنتی اختتام تک افسردہ ہوئی۔ سخت دل؟ میں سخت دل ہوں؟ آراس نے اسے پکڑ کر اپنے سینے لگایا۔ وہ اسی پر رو دیتی تو آراس کا دل بھاری ہوتا۔ نہیں پرنسس، تم ایک دم نارمل انسان ہو،
तुम्हारी जगह मैं होता तो अब तक न जाने कौन सी कयामतें ढा चुका होता। तुम्हारे जितना सब्र, हिम्मत और इस्तेकामत नहीं मुझ में लुर्शे, ना मेच्योरिटी। मैं जज्बाती आदमी हूँ, सब कुछ हथेली पर सरसों की तरह चाहिए कि यहाँ हुक्म करूँ, वहाँ वो चीज़ या इंसान हाजिर हो जाए। लेकिन ये फितरी है कि हर चीज़ वक्त लेती है, हर तकलीफ जाने में टाइम लगता है। सख्त दिल इसलिए कहा कि तुम एक हॉट एंड हैंडसम आदमी की 2 किसेस पर भी नहीं पिघली। दाद देनी बनती है तुम्हारे सख्त जान होने को। वो कुछ देर अफसुर्दगी से अपने आंसू पीती उसके सीने से लगी रही, फिर खुद ही सामने हुई। वो रोई नहीं थी, इस पर आराज को कुछ तसल्ली मिली। इसने अपने आंसू आंखों के दरीचों में घोट लिए थे। ऐसा इसलिए है क्योंकि मुझे मेरी तकलीफों से फुर्सत नहीं मिल सकी अभी। दर्द कम होने का मतलब ये तो नहीं आराज कि दर्द चला गया है। मैं अपनी जिंदगी से नाखुश होने के बावजूद भी इसे कबूल करने पर मजबूर होने वाली लड़की हूँ। वो लम्हा भर रुकी तो आराज को वो खुद से ये सब बांटती बहुत प्यारी लगी कि वो उसका चेहरा हाथों में भरकर उसका माथा चूम गया। जिस पर वो रूबरू हुए आराज को हैरत से देखने लगी। कितना प्यार लाता कहाँ से है। मैं एकदम अपनी पुरानी जिंदगी से निकलकर इस नई जिंदगी में चली आई, जहाँ सब जालिम थे सिवाय आपके। आपकी वजह से सजल और मामू में भी हिम्मत आई कि वो मेरे लिए खुलकर सामने आए, मेरे लिए अपना वो प्यार और फिक्र जताई जिसे दिल में दबाने पर उन्हें मजबूर कर दिया गया था। लेकिन इसके बावजूद मेरा दिल दिमाग यहाँ तक कि ध्यान भी इसी पुरानी जिंदगी में उलझा है। मैं सख्त दिल नहीं हूँ, मैं बस इतनी सी उम्र में ही थक गई, जिंदगी से बेजार आ गई। मुझे कुछ मजीद देखने, सुनने या महसूस करने की चाह ही नहीं नजर आ रही। वो इसे अब भी मोहब्बत से देख रहा था। वो सच बोलती थी, फिर भले आराज का दिल ही क्यों ना टूट जाए। लेकिन आराज को अपना दिल टूटने के बजाय उसके मुंह से निकलता सच ज्यादा मरगूब हो गया। कम से कम वो आजकल की हर दूसरी लड़की की तरह खोखले दावे या वादे तो नहीं कर रही थी, या उस शख्स की खूबसूरती या दौलत देखकर बेकाबू भी नहीं हो रही थी। उसने देखा ही अव्वल दिन से आराज का बच्चों जैसा दिल था। जैसे बच्चे कुछ भी दिल के अंदर नहीं रखते, वो दोनों भी ऐसे ही थे। तुम अब मेरा दिल तोड़ भी दो तो मुझे खुशी बाकी रहेगी कि मेरी बीवी तो हो। मुझे और कुछ नहीं चाहिए होगा। हाँ हाँ, जानता हूँ मेरी चाहते हैं लम्हा बदलते बदलते लम्हा नहीं लगता। बहक जाता हूँ, फैल जाता हूँ, लेकिन कम से कम मुनाफिकत नहीं करता। तुम इसी पर खुश होती रहना कि भले बात का पक्का ना हो, मुनाफिक नहीं है आराज तो रज़े। वो उसकी शोहियों पर खुद भी मुस्कुराई। बहुत दिन तक वो इस शख्स को उसकी मौजूदगी समेत याद करने वाली थी, ये तो तय था। अब बहुत अच्छे हैं, मैं इस वक्त नाखुश नहीं हूँ। वो जानता था वो इकरार कर रही है, पर ये इकरार वो आदमी कैसे सहता, क्योंकि हार्मोन्स कहते कि कुछ कर डालो आरास, नाखुश नहीं है ये लड़की तो झंडे गाड़ दो इस पर अपनी मलकियत और इस्तेहकाक के। उसके वजूद से जुड़ा हर निशात खुद पर हलाल कर लो और ये लुर्शे पर उसके सरासर ढाए जाते जुल्म होते। हाँ, नाखुश क्यों होगी तुम? इतने दिनों के लिए मुझसे निजात मिलने वाली है, खुशी से झूमना बनता है। वो इसे कमर से पकड़ता वाकई एक डांसिंग स्टेप कर गया, जिस पर वो संजीदगी से इसे पागल को देखने लगी। टिकटिकी बांध लेती थी, फिर शिकवा भी करती थी कि हरास बहक जाता है। क्या जानती कि कैसी कयामत हेज है उसकी ये ठहरी सिमटी अंबर आंखें। आरास में इंतजार करूंगी आपका, अपना ख्याल रखिएगा। इस बार वो खुद उसके सीने लगी, अपनी बाहें भी आरास की तरफ हाइल कर दी। इस सुकून की क्या तारीफ करता वो जो लोशे के वजूद और मर्जी की नजदीकी उसे देती थी। हाँ रखूंगा, काफी खुद पसंद आदमी जो हूँ, ना सेहत पर कॉम्प्रोमाइज ना ही फिगर पर। अब देखो ना, मेरे धंधे में ये जिस्म ही तो दिखाना पड़ता है मुझे, और सेहत भी अच्छी होनी चाहिए, वरना मुखालिफ संडा मुझे मिनट लगाकर ढेर बना दे। तभी तो चाहता हूँ तुम भी जरा तवानाई पैदा करो खुद में, मेरे आने तक अपना खून और आयरन पूरी कर लेना। उसे आज़ाद किए दूर हुआ था कि जरा फ्लाइट कंफर्म कर ले, जबकि लुशे का दिल चाहा जमीन फटे और अंदर घुस जाए। ये आदमी ऐसी बातें कैसे कर लेता था? आलूश हैदर इतने दिन लगा कर भी ना समझ सकी थी। उसके बाद तो लुशे का यही दिल चाहा कि वो चला जाए, और आखिरकार वो कुछ देर तक रवानगी के लिए तैयार हुआ। वो यहाँ से बैग नहीं लेकर जाता था। वहाँ टोक्यो में उसका फ्लैट था अपना जाती। लुशे की सहमी और डरी शक्ल देखकर आरास ने उसका ज्यादा इम्तिहान न लिया, बस कुछ देर गले लगाकर उसकी गाल चूमी और कमरे से चला गया। लेकिन लेकिन उसके जाते ही लुशे को लगा एक नर्म सा हिफाजत, अपनाइत और मोहब्बत का एहसास छनक कर टूट गया है। जबकि मेहरान को इंस्पेक्टर शहबाज ने इतला दे दी थी कि हलील को 14 साल की कैद हो गई, और हलील
اور جیل لے جانے کے بیچ اس نے بھاگنے کی کوشش بھی کی، لیکن اس کوشش کو فی الوقت کے لیے ناکام بنا دیا گیا، جس پر میران نے اللہ کے بعد شہباز کا بھی بہت شکریہ ادا کیا۔ رضوان شاہ کا وسیع و عریض آفس بلند ترین عمارتوں میں شمار ہوتا تھا۔ شیشے کی دیواروں سے گھرا وہ کمرہ طاقت اور دولت کی عکاسی کرتا تھا۔ منہاج اور صفت کو اندر آنے کی اجازت ملی تو دونوں سنجیدہ چہروں کے ساتھ اندر داخل ہوئے۔ رضوان شاہ اپنی کرسی پر بیٹھا چند فائلیں دیکھ رہا تھا۔ ان کے قدموں کی آہٹ پر اس نے سر اٹھایا اور چند لمحے خاموشی سے دونوں کو دیکھتا رہا۔ وہ عورت رضوان شاہ کا کبھی عشق ہوا کرتی تھی، جس نے اسے نہ صرف دھتکارا بلکہ منہاج جیسے عام سے آدمی سے شادی بھی کی۔ وہ عورت آج اپنے اسی شوہر کے ساتھ رضوان شاہ کے آفس آئی تھی۔ حیرانگی ہی حیرانگی کا سما تھا۔ حیریت تو ہے محبوب پلس رقیب دونوں میرے قریب آنے پر۔ اس کی آواز میں چھپی طنزیہ کاٹ صفت کو ناگوار گزری، مگر وہ ضبط کر گئی۔ ہمیں کیا ہے، معاملے پر بات کرنے آئے ہیں، بہتر ہوگا کہ گڑے مردے مت اکھاڑو، بات سنو ہماری، اس میں تمہارا بھی فائدہ ہے۔ منہاج نے سامنے والی کرسی سنبھالتے ہوئے دگنی کاٹدار ٹون سے جواب دیا تو مقابل ماتھے پر بل پڑے۔ رضوان شاہ نے فائل بند کر کے میز پر رکھی۔ لو سن لو، مجھ سے میری محبت چھیننے والا میرے فائدے کا معاملہ لایا ہے۔ دلچسپ، ایسا کون سا معاملہ ہے جس نے تم دونوں کو میرے دروازے تک آنے پر مجبور کر دیا؟ منہاج نے ایک معنی خیز نظر صفت پر ڈالی، پھر بولا، صفت کو یہاں آنا ابھی سے اپنی غلطی محسوس ہوا۔ یعقوب تورزئی کی اولاد۔ نام سنتے ہی رضوان شاہ کے چہرے کے عضلات تن گئے۔ اس کی آنکھوں میں ایک لمحے کو خطرناک سی آگ ابھری جو فوراً غائب بھی ہو گئی۔ ان کا ذکر کرنے کی وجہ؟ اس نے کرسی کے پشت سے ٹیک لگاتے ہوئے تندہی سے پوچھا۔ وجہ یہ ہے کہ وہ لوگ دن بدن مضبوط ہوتے جا رہے ہیں، آراس، میران، اور اب ایک نئی وارث بھی سامنے آ گئی ہے، زرگام کی بہن۔ جس لڑکی کو قاتل سمجھا جا رہا تھا وہ زرگام کی بہن نکلی۔ منہاج نے جان بوجھ کر الفاظ چن چن کر ادا کیے۔ رضوان شاہ خاموش رہا، لیکن اس کی نظریں پوری طرح ان دونوں پر مرکوز تھی۔ صفت نے بے اختیار مٹھیاں بھیج لی۔ یعقوب تورزئی نے میرا حق مارا ہے، آج اس کی اولاد اسی دولت اور طاقت کے مزے لے رہی ہے، نہ صرف اولاد بلکہ شاید جلد اولاد کی اولاد بھی حصہ دار بن جائے گی۔ رضوان شاہ کی آنکھوں میں سرد مہری اتر آئی۔ تو تم دونوں چاہتے کیا ہو؟ منہاج اسی سوال کا منتظر تھا، وہ ذرا آگے جھکا۔ ہم چاہتے ہیں کہ پرانے حساب برابر کیے جائیں۔ کمرے میں چند لمحوں کی خاموشی چھا گئی۔ رضوان شاہ اپنی جگہ سے اٹھا اور شیشے کی دیوار کے سامنے جا کھڑا ہوا۔ نیچے پھیلا شہر اس کے سامنے تھا، مگر اس وقت اس کی سوچ ماضی کے اندھیروں میں بٹک رہی تھی۔ بدلہ؟ اس نے دھیمی آواز میں کہا، پھر مڑ کر ان دونوں کی طرف دیکھا۔ بدلہ لینے والے اکثر یہ بھول جاتے ہیں کہ آگ صرف سامنے والے کو نہیں جلاتی، اپنے آپ کو بھی خاکستر کر دیتی ہے۔ میں نے اگر بدلے کا آغاز کیا بھی تو شروعات تم دونوں سے کروں گا۔ پہلے منہاج سے تمہیں واپس لوں گا۔ صرف کیا اب بھی ہاتھ ملانا چاہتے ہو تم دونوں مجھ سے؟ اب کی بار رضوان شاہ کے الفاظ پر ان دونوں کی روح فنا ہوئی۔ دماغ خراب ہو گیا ہے اس کا۔ چلے منہاج، اس آدمی نے شاید بڑی ساری زیادتیاں معاف کر کے ساری نفرت ہم دونوں کے لیے پال رکھی ہے، اور کون سی محبت جو دو شادیوں کے باوجود ویسی ہی ابل رہی ہے۔ کچھ شرم کھاؤ، مجھے تو ترس آ رہا تھا تم پر کہ پہلے باپ چھن گیا، پھر بہن، اب بیٹی موت کے منہ سے نکلی۔ سوچا تھا تمہاری اس تکلیف کم کرنے میں مدد کروں اور اپنا بھی حق واپس لوں بھائی جان سے، لیکن تم اس لائق ہی نہیں۔ صفت نے کھڑے کھڑے الفاظ کہتے جیسے رضوان شاہ کو کہکہا لگانے پر مجبور کر دیا، لیکن اس کہکہے میں شرط تھا، یہ منہاج ضرور پرکھ گیا۔ تم دونوں کی یہ بات چیت ریکارڈ ہو چکی ہے کہ کیسے تم دونوں تھوڑے سے حصے کی خاطر یعقوب تورزئی کے دشمن سے آ ملے اور اسی بھائی کی اولاد کے لیے نفرت پال رہے ہو، جس نے تم دونوں کا ناکارہ وجود اور اس کا بوجھ اٹھایا۔ کیا لگا تھا میں دشمنوں کے دشمنوں سے ہاتھ ملانے والا کمینہ ہوں؟ مجھے بدلہ لینا ہوا تو اکیلا بھی لے سکتا ہوں، مجھے تم دونوں کی ضرورت نہیں۔ اور ہاں، 2 شادیوں کے باوجود بھی میرے دل کو پہنچائی تم دونوں کی چوٹ تو وہی ہے۔ اب جا کر موقع ملا تم دونوں سے حساب لینے کا۔ رضوان شاہ نے گیم ہی پلٹ دی اور صفت الماس سمیت منہاج کا چہرہ اب یوں تھا جیسے سفید لٹھا کہ کیا چاہتے ہو تم ہم سے گھٹیا انسان؟ صفت کی آواز خوف و حقارت سے لرزی۔ میں چاہتا ہوں تم صفت کو طلاق دو، مہلت لے لو کچھ وقت کی، ورنہ میں تم دونوں کی اصلیت یعقوب تورزئی کو سنا دوں گا۔ صفت صاحبہ، کیا لگا تھا مرد دھتکارے جانے کی ذلت بھول جاتا ہے؟ نہیں، نفرت ہے مجھے تم سے، لیکن تمہیں برباد دیکھنے کی تمنا میرے دل پر پورے شان سے رہتی ہے۔ اب نکلو دونوں میرے آفس سے۔ رضوان شاہ کے آخری الفاظ گویا دونوں کے منہ پر تماچا بن کر لگے تھے۔ منہاج نے جبڑے بینچے، مگر اس وقت اس کے پاس کہنے کو کچھ نہیں تھا۔ صفت کے چہرے کا رنگ تو پہلے ہی اڑ چکا تھا۔ وہ دونوں جس اعتماد کے ساتھ اس دفتر میں داخل ہوئے تھے، اب اسی کا نام و نشان تک باقی نہ تھا۔ سیکیورٹی،
रिजवान शाह ने इंटरकॉम का बटन दबाते हुए आवाज दी। दरवाजा फौरन खुला और 2 गार्ड अंदर आए। इन दोनों को इज्जत के साथ बाहर छोड़ाओ। ये मेरे मेहमान हैं, दोबारा नजर आए तो मेहमान मत समझना इन्हें। इसके लहजे में मौजूद जहर दोनों ने बखूबी महसूस किया। सिफ ने गुस्से और बेबसी से लब भेजे मगर खामोश रही। आज पहली बार उसे महसूस हुआ था कि वो गलत जगह आ गई है। मिनहाज ने इसका बाजू पकड़ा और तकरीबन घसीटते हुए बाहर ले आया। ऑफिस से निकलकर लिफ्ट तक पहुंचने तक दोनों के दरमियान मुकम्मल खामोशी रही। लिफ्ट का दरवाजा बंद हुआ तो मिनहाज फट पड़ा। मैंने कहा था ना इस आदमी के पास मत जाओ, पागल है वो, मुकम्मल पागल। मिनहाज की आंखों से आग निकल रही थी। खामोश रहो, वो भी धाड़ी। क्यों खामोश रहूं? तुम्हारा प्लान था ये, अब देख लिया नतीजा। वो भी आगे से चिल्लाया। और तुमने कौन सा मना किया था? वो भी आगे से चीखी। लिफ्ट में चंद लम्हों के लिए सन्नाटा छा गया। नीचे पार्किंग में पहुंचकर सिफ्त ने बेयकीनी से इसकी तरफ देखा। अब क्या होगा? ये वो सवाल था जिसका जवाब मिनहाज के पास भी नहीं था। रिजवान शाह ने सिर्फ उन्हें धमकी नहीं दी थी, इनकी गर्दन पर फंदा डाल दिया था। अगर रिकॉर्डिंग वाकई मौजूद थी तो याकूब तोरज़े तक पहुंचने में चंद मिनट भी नहीं लगने थे। मिनहाज ने गाड़ी का दरवाजा जोर से बंद किया। अब एक ही रास्ता बचा है। सिफ्त के दिल की धड़कन तेज हुई। कौन सा? मिनहाज ने सर्द निगाहों से इमारत की बुलंद मंजिल की तरफ देखा जहां रिजवान शाह मौजूद था। या तो वो रिकॉर्डिंग खत्म होगी। वो रुका, या फिर वो आदमी। सिफ्त के जिस्म में सनसनी दौड़ गई थी क्योंकि मिनहाज जैसा भी हो अपनी औरत को लेकर टिपिकल मर्द ही था और रिजवान शाह को जान से मारने के सिवा उसके पास अब कोई हल ना था। और ये सिर्फ उनकी सोच ना रही, बाकी रिजवान शाह पर उसी शाम कातलाना हमला हुआ जिससे वो मौत के लगभग मुंह में चला गया। उसकी मदद को पहुंचने वाला भी मिनहाज था जिसने सबसे पहले उसके फोन तक पहुंचकर वो रिकॉर्डिंग ढूंढकर डिलीट की। महरमा और हबीबा शाह को भी वापस इलाके जाना पड़ा क्योंकि रिजवान शाह कोमे में चले गए थे। महरमा और हबीबा ज्यादा दिन ना रुक सके क्योंकि महरमा की जॉब थी। एक तरफ बाबा की तकलीफ, दूसरी तरफ जरगाम की गैर मौजूदगी। बेचारी के पास आसानी नाम को भी ना बची। और देखते ही देखते ये 3 माह पड़ लगाते गुजर गए थे। इन 3 माह में मिनहाज और सिफ्त ने मिलकर अपने दुश्मनों के खिलाफ बहुत से मंसूबे बना लिए थे, लेकिन चूंकि मुनासिब वक्त ना था तो उनके हाथ बंधे थे। याकूब तोरज़ई और मिरान के कारोबार की बहुत सी बारीकियां मिनहाज सिफ्त को बता चुका था, लेकिन मिनहाज नहीं जानता था ये कर कि वो अपनी कमजोरी भी सिफ्त अल्मास को थमा चुका है क्योंकि वो खुद भी कई गैर कानूनी कामों में बैक स्टेज मुलविस था। आरास ये 3 माह मुसलसल अपनी इंटरनेशनल लीग में मसरूफ रहा था जिसका इल्म सिर्फ मिरान और आलूश को था, जिसका फिनाले रह गया था और आरास फाइनलिस्ट था, जबकि आलूश तो तोरज़े हवेली का हिस्सा बन गई थी। याकूब तोरज़े उसकी हर छोटी बड़ी ज़रूरत का ख्याल रखते, उससे खुद हफ्ते में 2 बार मामू की तरफ जाने का कहते और कभी कभार सज्जल और बुरहान साहब तोरज़े हवेली आ जाते और रात का खाना वहीं खाते। रुशिया मुस्कुराने लगी थी। दिन भर वो आरास के कमरे में रखी किताबें पढ़ती और सजल से भी इसने कुछ कोर्स की किताबें भी मंगवा ली क्योंकि दाखिले खुले होने की वजह से इसने आरास की गैर मौजूदगी में ही कॉलेज में एडमिशन ले लिया था। जिला नौशहरा में लड़कियों के लिए कम से कम 5 से 6 बड़े सरकारी कॉलेजेस मौजूद थे तो लोशी ने करीब वाले कॉलेज को ही चुना, लेकिन उसके लिए वो वक्त आज़ादी का होता जब वो कॉलेज जाती। इसे वहाँ ना कोई दोस्त बनानी थी, ना किसी उस्ताद का पसंदीदा बनना था। उसे बस अपनी पढ़ाई पूरी करनी थी। साइंस में मैट्रिक बहुत बेहतरीन नंबरों से पास करने के सबब उसे एफएससी में बहुत आराम से एडमिशन मिला, भले उसके कुछ साल ज़ाया हो गए हों। सजल भी उसके साथ ही जाती थी, बस वो इसकी सीनियर थी। वो बीएससी के दूसरे हिस्से में थी, यानी उसका कॉलेज खत्म होने वाला था। बुरहान साहब ने भी अपनी दुकान वापस चमका ली थी। लोहे की चीज़ें, छुरियाँ, औजार बनाने का फन उनके हाथों में मौजूद था। शमीम और महरोज भी अपने फिलहाल जमा पूंजी खाने में मसरूफ थे। महरोज ने अपनी ही माँ के जेवरात जुए में लगाकर हार दिए थे, जिस बारे अभी शमीम नावाकिफ थी, और पोल्ट्री फार्म की भी हालत अच्छी ना थी। ज्यादातर मुर्गियां बीमार होकर मर गई थी। तनख्वाहों की अदम दस्तयाबी की वजह से फार्म पर काम करते ज्यादातर लोग भी जा चुके थे, लेकिन देखना यह था कि उन्हें मकाफात अमल मुकम्मल तौर पर कब घेरता है। मेरान की जिम्मेदारी आराज की गैर मौजूदगी में हमेशा बढ़ जाती थी। इसे घरेलू कारोबार और घरेलू सियासत तक से निमटना पड़ता था, जबकि वो भी सिर्फ साहिबा और मिनहाज की जानिब से सब खैरियत पाई यही सोच रहा था कि शायद बाकी वो लोग सिर्फ साहिबा पर खामखा शक कर रहे थे, लेकिन उसे क्या पता वो लोग कुछ बड़ा तैयार कर रहे थे। बिरान इन महीनों काफ़ी बार तारिक साहब के घर गया, लेकिन न जाने क्यों उसके बाद खुद मिशकात ने उसके सामने आने से गुरेज किया। शायद वो उसे देखने, उससे बात करने के बाद खुद पर तारी हुई कैफियत से इतनी डर गई थी कि गुनाहगार हो जाने के खौफ से उसने खुद को कुछ हदूद में रखा। अपनी पूरी इद्दत इसने फिर इसी तरह पूरी की। तलाक के बाद चूंकि 3 माहवारी तक औरत इद्दत में रहती है तो वो पूरी हो चुकी थी। वो कुछ दिन पहले ही अपनी इद्दत से फारिग हुई थी, लेकिन अभी तक मेरान को इसका इल्म न था।
वो चाहती थी जल्द दोबारा डिनर रखा जाए। फिर वो उसे ना सिर्फ ये बताती बल्कि अपने सवालों का जवाब भी लेती। सरगाम ने ये 3 माह अपने बाप की इकलौती जायदाद यानी उसके एक टूटे-फूटे घर में गुजारे। वो स्पीच अपनी महर कलेक्शन की काफ़ी मैगज़ीन इंटरव्यू भी निपटा चुका था। इसने लाहौर को पहले कभी डिस्कवर नहीं किया, लेकिन इन 3 माह में लाहौर की सख्त गर्मी के बावजूद इसने बहुत सी जगह देखी, बहुत से खाने चखे और अपना एक ज़री नाम का फूड व्लॉगिंग का चैनल भी बनाया, जिस पर वो मुख्तलिफ जगहों, गलियों, मोहल्लों और ढाबों के खाने टेस्ट करके रिव्यू भी देता था। जब तक उसका बाप जेल से ना निकलता, उसे वापस नहीं जाना था और अब बस कुछ गिने-चुने दिन रह गए थे उसकी वापसी को। और सबसे बड़ी संगदिली उसने अपना नंबर अब तक ऑफ रख कर की। सजाद आरेज और मेहरमा को उसकी हैरियत सिर्फ उसके दिए गए मैगजीन के इंटरव्यू से पता चलती रही। हाँ, ये खुद समेत इन सबको उसकी तकलीफ देने की हरकत बुरी थी, लेकिन इन 3 माह में वो अपने इस वर्जन से मिला जो उसकी ज़ात में दबे गुस्से, दर्द और हकारत की संगीनी कदरें कम कर गया। सिर्फ एक महर कलेक्शन से इसने 6.5 करोड़ कमाया था। हालांकि इसके ज़ेवरात में लगे पत्थर और धातुओं की कुल मिलाकर कीमत चंद लाखों में थी। ये पैसा उसने ऐसे यतीम खानों तक पहुंचाया जहां बच्चों के साथ वहशी के बजाय शफीक सलूक किया जाता था। जिस यतीम खाने में वो पला था, वो तो जरगाम की तोरज़े हवेली जाने के बाद ही सील हो गया था, क्योंकि वहां और भी काफ़ी लोगों ने शिकायत की। कोई बच्चा भी तशद्दुद से मर गया था। जरगाम को अब बस अपने अंदर की वो आग ठंडी करनी थी जो उसके कातिल बाप का अंजाम बनने वाली थी अंजाम देने वाली थी। मेहरमा के दिल में उसकी मोहब्बत इस कर्बनाक जुदाई के बावजूद बढ़ी। वो दिन में कितने ही वॉइस मैसेज भेजती। पता होता था वो आज भी ऑनलाइन नहीं आएगा, तब भी वो अपने पूरे दिन की भड़ास वॉइस नोट में निकाल कर उसे भेजती रही थी। न जाने हजारों की तादाद तो हो ही चुकी थी। जबकि जेल में बैठा हलील सिकंदर जेल से फरार होने की तैयारियों में लगा था। इसे 14 साल की जो सजा हुई थी, वो अपने इंतकाम के लिए मजीद इंतजार नहीं कर सकता था। जेल से फरार की कोशिशें तो उसने अव्वल दिन ही शुरू कर दी थी, लेकिन वहाँ जेल में जान पहचान होते, वहाँ की मालूमात मिलते, वहाँ के पहरेदारों के बारे जानने में उसे 3 माह से भी ज्यादा लग चुके थे। टनटना। तो कैसी लगी आपको आज की एपिसोड? फाइनली 3 माह गुजर चुके हैं, स्टोरी आगे बढ़ चुकी है। तो कैसी लगी आज आपको? मेरा ये जंप कैसा लगा? कैसे मैंने कवर किया है ये 3 माह? अगर मैं ना करती ना तो बोरिंग हो जाती, और मुझे बोरिंग स्टोरी नहीं चाहिए थी, ठीक है? तो कैसी लगी आपको? आराज का प्रोफेशन जानकर कैसा लगा? कैसी थी आज? थ्रिलिंग थी? मज़ा आया पढ़कर? तो अपनी जो राय है वो ज़रूर दीजिएगा। सब आज तबसरा ज़रूर कीजिएगा ताकि मुझे पता चले कि मैंने जंप कैसा मारा है। तो मिलते हैं कल की एपिसोड में, जो हफ्ते की लास्ट और धमाकेदार एपिसोड होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़, दुआओं में याद रखिएगा और अपना प्यारा सा तबसरा देना बिल्कुल मत भूलिएगा। बाय बाय, और चैनल लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा।